बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज ने कमाल कर दिया। भारतीय छावनियों के अंदर घुसकर एक मौची ने किस तरह से भारतीय फौज की तमाम तर प्लानिंग पर पानी फेर दिया है, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। जबकि पाकिस्तान ने भारत को एक बड़ा चैलेंज भी दिया है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान ने भारत का क्वाडकॉप्टर यानी कि उनका जो खुफिया मालूमात वाला ड्रोन है वो उतार लिया है। अहम तरीन और हसास मालूमात पाकिस्तान के हाथ लग गई हैं। नाज़रीन, ये भी तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। अटारी बॉर्डर पर पाकिस्तानी सफारती अमले के साथ भारत की बदतमीजी, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो काफ़ी तेज़ी से बदल रही है। हालात ये हैं कि इस वक्त जितनी भी जंग होती है वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन बेस्ड होती है और ख़ास तौर पे जब आपका दुश्मन जो है वो इंतहाई मक्कार, बुज़िल और जो है वो धोखा दही पर मबनी जो है वो काम करने वाला हो। तो नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी बढ़ रही है, इसी कशीदगी के दौरान पाकिस्तान ने एक बड़ा काम किया है और बड़ा काम यह है कि पाकिस्तान ने भारत के अंदर घुसकर इनकी पूरी की पूरी फौजी प्लानिंग, इनकी तमाम तर इंफॉर्मेशन जो है वो लीक कर दी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रात 2:30 बजे जो पाकिस्तान के अहम तरीन मिनिस्ट्री की एक जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और उसमें बताया जाता है कि भारत पाकिस्तान के ऊपर 24 से 36 घंटों में हमला करने वाला है। तो नाज़रीन, ये भी इंफॉर्मेशन जो है वो गुमनाम हीरोज के जरिए पाकिस्तान तक पहुंची। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि आज एक अहम गिरफ्तारी जो है वो भारतीय फौज ने की है, जिसमें उन्होंने दावा किया है कि ये पाकिस्तान के लिए जासूसी करने वाला एक ऐसा कोबलर था जो कि बठिंडा छावनी में गुज़िश्ता 8 साल से मौजूद था। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान जो है वो अपने दुश्मन की जो है वो पल पल की खबर रखता है। ये सिर्फ एक जो है वो गिरफ्तारी हुई है, लेकिन असल हकायक कुछ और है। जो इंफॉर्मेशन इस वक्त भारतीय फौज की जानिब से दी जा रही है और कहा जा रहा है जी कि ये वाली इंफॉर्मेशन हम दे रहे हैं जी कि हमने इस मोची को पकड़ लिया है। तो नाज़रीन, एक्चुअली जो मोची है वो एक और हैंडलर जो है वो अहम तरीन मोहरा जो पिछले 8 साल से हसास तरीन मालूमात पाकिस्तान को फ्राहम कर रहा था वो वहां से निकल चुका है। और मोची जो कि एक सेकंड आप यू कह ली सोर्स जो वहां से इंफॉर्मेशन उसको दिया करता था, अब वो नाज़रीन पकड़ा गया है। यानी असल हकायक भारतीय मीडिया और भारतीय हुकूमत छुपा रही है। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि भारत की अहम तरीन जो यहाँ तक के एटमी मालूमात वो भी पाकिस्तान के पास मौजूद है। पाकिस्तान के पास और भी जो जंग से रिलेटेड पाकिस्तान ऐसे ही वाज़ेह तौर पर इनको धमकियाँ नहीं दे रहा, बल्कि पाकिस्तान के पास बड़ा सॉलिड प्लान है भारत के हमले का जवाब देने के लिए। अब नाज़रीन, एक खबर और आ रही है कि मैंने आपको बताया था कि 2 भारतीय ड्रोन तबाह हुए हैं, लेकिन अब पाकिस्तान की जो आईटी मिनिस्ट्री है उन्होंने एक बड़ा दावा किया। उन्होंने कहा है कि भारत का ड्रोन जो है वो तबाह नहीं किया गया, एक बल्कि उतार लिया गया है और बाहिफाजत उसको हमारे आईटी माहिरीन ने, बल्कि जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के, वो उन्होंने हैक करके और उसका तमाम सिस्टम जो है वो कट करके उसके बेस कैंप के साथ उसको उतारा। और अब जो है ये ड्रोन कहाँ से उतारा गया, किन किन एरिया से गुजरा, वो तमाम हसास तरीन मालूमात जो हैं वो नाज़रीन पाकिस्तान के पास पहुंच चुकी हैं। और ये हसास मालूमात नाज़रीन इसी की बेस के ऊपर बड़े बड़े ऑपरेशन होते हैं, इसी की बेस के ऊपर जो है वो टारगेट सेट किए जाते हैं। आपको याद होगा कि फ़लस्तीन के अंदर जो हमास है, जो दीगर है, उसके बाद हिजबुल्लाह है, उन्होंने जो उनके ड्रोन्स उतारे थे, उन ड्रोन्स के अंदर ऐसी इंफॉर्मेशन मौजूद थी कि जिस की बेस पर उन्होंने जो तमाम तर ऑपरेशन है उसको अंजाम दिया। और जो कुछ वो कर रहे हैं वो उनके पास टेक्नोलॉजी ऐसी मौजूद है कि वो उनके जो ये कारगर हथियार हैं उनको उतार लेते हैं और उतार कर उनकी इंफॉर्मेशन हासिल कर लेते हैं। अब यही कुछ जो है वो पाकिस्तान ने इनके साथ किया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान आईटी के डिपार्टमेंट के अंदर, आईटी के शोबे के अंदर किस कदर एडवांस है, जो भारत को चैलेंज कर रहा है कि उसके तमाम हसास तरीन इंफॉर्मेशन जो है वो हासिल कर ली जाती है और भारत को कानो कान खबर भी नहीं होती। तो नाज़रीन, ये कुछ ताज़ा तरीन मामला चल रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, जो बरतानिया में जो पाकिस्तानी हाई कमीशन है उसके ऊपर हमला करने की भारत की जानिब से कोशिश की गई। 4 से 5 जो है वो भारत की खुफिया एजेंसी राह से ताल्लुक़ रखने वाले जो दहशतगर्द हैं, ये नाज़रीन वहाँ पे केमिकल से भरे हुए ड्रमों के साथ गए एहतजाज करने के लिए, यानी आम भारतीयों के साथ,
اور مقصد ان کا پاکستانی ہائی کمیشن کے اوپر اٹیک کرنا تھا، لیکن اس میں ان کو شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، کچھ اہم ترین گرفتاریاں وہاں پہ ہوئی ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین اب پاکستان کی جانب سے چیلنج دیا جا رہا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کی جانب سے جو پریس کانفرنس کی گئی تھی، اس پریس کانفرنس کے اندر وہ آڈیو سنائی گئی، ثبوت دکھائے گئے، ہر چیز جو ہے میڈیا پہ رکھی گئی کہ بھارت پاکستان کے اندر دہشت گردی کروا رہا ہے، لیکن پاکستان جو ہے وہ بھارت کو چیلنج دے رہا ہے کہ تمہارا ایک ہفتہ گزر گیا ہے، تمہارے پاس کوئی ثبوت ہے تو لے کے آؤ، لیکن ناظرین کوئی ثبوت بھارت ابھی تک پیش نہیں کر سکا کہ پہلگام حملے میں پاکستان کا ہاتھ تھا، کیونکہ یہ صرف اور صرف ایک فالس فلیگ آپریشن اور اس کا الزام پاکستان پہ عائد کرنا تھا، ادروائز کوئی ان کے پاس ایویڈنس نہیں ہے۔ خود ناظرین بھارت کی جو نارزن کمانڈ ہے اس کے جو چیف ہیں اس کو ہٹایا اس وجہ سے گیا تھا، جو ان کے بھارتی کمانڈ کے چیف تھے، اس لیے ان کو عہدے سے فارغ کیا گیا کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس، کیونکہ وہ انٹیلیجنس کے چیف بھی رہ چکے ہیں بھارت کے، تو اب انہوں نے کہا تھا کہ یہ بھارت کی خفیہ ایجنسی کی جانب سے کروایا گیا ہے، یہ اندر سے حملہ کیا گیا، یہ پاکستان سے حملہ نہیں کیا گیا، تو فوری طور پہ اسے کمانڈ سے ہٹا دیا گیا۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے ناظرین کے اٹاری بارڈر کے اوپر جب پاکستان کے سفارتی عملہ پہنچا، جن کو پاکستان سے بھارت سے نکل جانے کے لیے کہا گیا تھا، پہلے تو وہاں پہ فوج اور پولیس کی موجودگی میں صحافیوں نے بڑے بدتمیزی قسم کے سوالات جو ہے وہ اس چکر میں ان کے اوپر دھاوا بولا، پھر اس کے بعد جو بھارتی فوج ہے انہوں نے اٹاری بارڈر پہ پاکستانی عملے سے پاسپورٹ جو ہیں وہ لے لیے۔ تو یہ ان کی ناظرین حیثیت اور اوقات ہے، یہ اس وقت بھارت کی جانب سے کیا جا رہا ہے، یعنی کچھ سفارتی پروٹوکولز ہوتے ہیں، آپ نے یہ تو نہیں کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات آپ کے ختم ہو جانے، ساری چیزیں چلتی رہتی ہیں، فی الحال کشیدگی چل رہی ہے۔ اب ناظرین جو پاکستان کے سابق پرائم منسٹر عمران خان ہیں، انہوں نے بھی ایک جو ہے وہ بیان دیا ہے جو اس وقت پوری دنیا کے میڈیا کے اوپر موضوع گفتگو بنا ہوا ہے، خاص طور پہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر۔ عمران خان کے اس ٹویٹ کو بہت زیادہ جو ہے وہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، جس میں عمران خان نے واضح طور پہ کہا کہ دونوں ممالک ایٹمی طاقتیں ہیں، ان کو افہام و تفہیم کے ساتھ معاملات کو طے کرنا چاہیے، لیکن خطے کے اندر جو مودی کی یہ RSS کی آئیڈیالوجی ہے وہ امن کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ عمران خان نے واضح طور پہ کہا کہ بھارت اگر، پہلی بات تو یہ کہ افہام و تفہیم سے دونوں ممالک جو ہے وہ معاملات کو حل کریں، لیکن ایک بات یاد رکھے بھارت کہ اگر پاکستان کے خلاف اس نے کوئی بھی کارروائی کرنے کی کوشش کی، پاکستان کے خلاف کوئی حملہ کرنے کی کوشش کی، تو پاکستان کے پاس یہ کیپیبلٹی موجود ہے کہ پاکستان ان کو ایسا منہ توڑ جواب دے گا کہ یہ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ پاکستان کے پاس الحمدللہ اتنی طاقت ہے کہ پاکستان ان کا اس طریقے سے علاج کرے گا کہ یہ ساری زندگی یاد کریں گے۔ تو ناظرین عمران خان کے اس بیان کو لے کر جو بھارتی میڈیا ہے اس پہ بھی کافی زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے، اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی کافی زیادہ اس حوالے سے ڈسکشن کی جا رہی ہے، اور یہ بیان کافی زیادہ وائرل ہے، جس میں سابق پرائم منسٹر جو ہیں انہوں نے واضح طور پہ پاکستان کی کیپیبلٹی اور پاکستان کی امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھنا، یہ واضح طور پہ پیغام دیا، اور بھارت سے کہا کہ وہ پہلے بھی اس طرح کے فاسٹ فلیگ آپریشن کرتا ہے، اور اب اگر اس نے کوئی اس طرح کی پاکستان کے خلاف مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو پاکستان کے پاس یہ مکمل صلاحیت ہے کہ پاکستان اسے منہ توڑ جواب دے۔ تو ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔